बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सैयदा ज़ुनैरा गिलानी से सैयदा ज़ुनैरा फ़ारूकी तक का सफ़र, या यूँ कह लें खुद शनासी से खुदा शनासी के सफ़र की तरफ गामज़न एक रूह। कोशिश और सफ़र जारी है, कबूलियत की संद तो रब्बे कायनात के पास है। हमारा काम है इस्तिकामत। अल्लाहुम्मा अंता मकसूदी व रज़ा का मतलूबी। इल्मे तरीक़त हासिल करने के लिए इश्क बेहद ज़रूरी है। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क के बगैर कोई मुसलमान नहीं होता। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मोमिनीन शिद्दत के साथ अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरा इत्तबा करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। जिससे अल्लाह मोहब्बत करता है वो अल्लाह का महबूब है। इससे ज़ाहिर हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत से बंदे को मकामी महबूबियत अता हो जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसमें मोहब्बत नहीं उसमें ईमान नहीं। हदीस कुदसी है, मैं छुपा हुआ ख़जाना था, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं, सो मैंने इंसान को पैदा फरमाया। ये अल्लाह ताला के बारे में बात हो रही है। बैत करने से पहले मुर्शिद के इंतखाब में अगर दिक्कत पेश आए तो तसव्वुर करना चाहिए कि उसकी कुर्बत से दिल में असर पैदा होता है या नहीं, यानी दिल में अल्लाह की मोहब्बत महसूस होती हो और गुनाहों से बेजारी हो। हदीस शरीफ में और ये अल्लाह की अलामत बयान की गई है, जब उन्हें देखो अल्लाह याद आ जाए। मुद्दे की तरफ आती हूँ। ऐसी क्या कमी है हमारी इबादतों में कि दिल बेचैन रहता है, कहीं सुकून नहीं? क्या कमी है, किसकी तलाश है? आखिर ये दुनिया है क्या? कभी ऐसा लगता है ये सब ख्वाब है, और कभी इसमें इस हद तक इंसान मगन हो जाता है कि अपनी असलियत ही भूल जाता है। मैं भी ऐसी ही ज़िंदगी के दिन गुजार रही थी कि एक दिन यूट्यूब पर एक वीडियो का थंबनेल मेरी नज़रों के सामने मेरे अल्लाह ने कर दिया। जी हाँ, बिल्कुल ये हमारा रिस्क ही होता है जो अल्लाह किसी वसीले के ज़रिए हम तक पहुँचाता है। अल्फाज थे, मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ, मेरा मकसद हयात क्या है। वीडियो चलाई, वो चल रही थी, चलती जा रही थी, लेकिन मेरे लिए वक्त थम गया था और आंखों से आंसू बह रहे थे। यकीन करें अभी भी कपकपाहट है। एक बहुत प्यारी आवाज़ धीमे लहजे में हमें हमारा मकसद हयात समझा रही थी। नाम सैयद आसिफ फ़ारूकी। हैरत हुई, सैयद भी हैं और फ़ारूकी भी। खैर, इस पर इतना वक्त नहीं ज़ाया किया और फ़ौरन वीडियो पर कमेंट कर दिया। दिए गए नंबर पर कॉल की, लगा नई दुनिया में नंबर मिल गया हो। रॉन्ग नंबर के बजाय राइट नंबर मिल गया था, अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे इस दुनिया में तो मेरा हाल बताया जाता रहा हो, इसी की तो तलाश थी। जिक्र अल्लाह दिया गया और तसव्वुर शेख के लिए जब एक तस्वीर सामने आई तो बेसाख्ता ज़ुबान से निकला, अरे ये तो वही हैं जो मेरे ख्वाब में आते हैं। बस फिर उन प्यारी शफीक हस्ती हमारे उस्ताद प्रोफेसर मोहम्मद वसीम फ़ारूकी से कॉल पर ही बैत हुई। एक तरह से मेरी पैदाइश दोबारा हुई थी। तसव्वुफ़ की दुनिया में बहुत फ़ख्र से फ़ारूकी निस्बत लगाई। कोई ऐसा मसला या दुख नहीं जिसकी रहनुमाई हमारे मुर्शिद हमारे बाबा ने अल्लाह के हुक्म से न की हो। कुरान के तालीम के साथ साथ दरसे तसव्वुफ़, जिसे हम दरसे मोहब्बत भी कहते हैं, जिसे सुनकर अल्लाह और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत रूह तक उतर जाती है। बाबा तक पहुंचाने वाले मेरे पहले उस्ताद सैयद आसिफ फ़ारूकी हैं। ना सिर्फ मैं बल्कि मेरी जैसी कई बहनें और भाई जिक्र अल्लाह कर रहे हैं। आपके जहन में उठने वाले सवालात के लिए मैं अपने उस्ताद के चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, खुद ही सुनकर फैसला कीजिएगा। आगे बढ़ती हूँ। औलिया अल्लाह ने रूहानी उस्ताद की जो खुसूसियात बयान की हैं वो दर्ज झैल हैं। हकूक़ुल इबाद पूरे करता हो, आखिरत की ज़िंदगी पर यकीन रखता हो, अल्लाह ताला के दीदार का मुश्ताक हो, कमाल का दावा न करता हो, करामत दिखाने का शौकीन ना हो, उसे औलिया अल्लाह की कुर्बत हासिल हो,
سیرت طیبہ پر اس کا عمل ہو اور سیرت طیبہ کے مطابق اپنے شاگردوں کی تربیت کرے۔ ہر حال و کال میں اس کا منتہائی نظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاقی حسنہ ہو، راسخون فی العلم ہو، ہر بات کو من جانب اللہ سمجھتا ہو۔ اس کی مجلس میں بیٹھنے سے دنیا کی محبت میں کمی اور اللہ تعالیٰ کی محبت میں یکسوئی محسوس ہوتی ہو۔ جو کچھ مریدین سے چاہتا ہو خود بھی اس پر عمل کرے، کیونکہ عمل کے بغیر تعلیم کا اثر نہیں ہوتا۔ صالح اور معلم ہو، ضرورت مندوں کی درخواست کو غور سے سن کر اس کا تدارک کرے، اللہ کی مخلوق کی خدمت کرنے سے خوش ہو، مرشد کو جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس پر دل کی گہرائیوں سے شکر کرے اور جو کچھ حاصل نہیں ہے اس کا شکوہ نہ کرتا ہو۔ شکر الحمدللہ، ماشاءاللہ، ہمیں اللہ کی توفیق سے عشق کا راستہ مل گیا ہے۔ عشق کی رمز سکھانے والے سید آصف فاروقی سے پاک پروردگار راضی ہو، ان کے گھرانے کو اپنی پناہ میں رکھے۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں نا ہمیں کسی رہنما کسی استاد کی ضرورت نہیں ہوتی، غلط کہتے ہیں۔ نماز میں سکون ملا، قرآن میں بے پناہ سکون ملا، ذکر اللہ ایسا بومب ہے، ایسا ایکسپلوژن ہے جس سے روح کے تار ایک بار تو ہلتے ہیں۔ یہ سب حاصل ہے الحمدللہ۔ اللہ رب العزت سے التجا ہے، الہی دنیا کے ہر مرد اور عورت کو اپنی پہچان کروا کہ تم محبت ہے اور محبت بانٹنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ بلا شبہ ہمارے استاد محبت اور شفقت سے ہمیں شریکت اور طریقت دونوں کا علم باہم پہنچا رہے ہیں۔ سنیے میری پیاری بہنیں کیا فرماتی ہیں ہمارے استاد سید آصف فاروقی کی محبت و تعریف میں۔ کسی بھی انسان کی شخصیت اس کے علم و فہم کی عکاسی کرتی ہے۔ ہمارے استاد محترم سید آصف فاروقی، ان کا فہم و ادراک جتنا وسیع ہے، خلوص نیت کا رنگ اتنا ہی گہرا، جس سے ہم تک پہنچنے والی تعلیمات اور وہ تمام ویڈیوز دور حاضر میں بیش قیمتی خزانے کے انمول موتی ہیں، جس سے دنیا کے کسی بھی کونے میں گھر بیٹھے ذات کا سفر، علم لدنی، ارواح کا عید الست، عالمین تک رسائی، مرشد کامل و اکمل کی تربیت اور اہمیت، فنائیت، مجلس محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک رسائی، قرب الہی، باطنی نماز سے روح کی معراج، مراقبات کے ذریعے اعلیٰ معاملات و کیفیات، نہ صرف تزکیہ نفس اور تربیتی نشستوں کے ذریعے سلسلے کی فیوز و برکات باہم ہم تک پہنچائیں، بلکہ کشف و کرامات کے الجھاؤ سے بچا کر راہ طریقت کے مشکل راستوں کو آسان بنایا۔ استاد محترم کی کاوشیں قابل ستائش ہیں۔ علم الاحسان کو اولیاء کرام اور صوفیاء کرام کے کلام سے مزین کر کے خوبصورت انداز میں پیش فرمایا۔ اس احسان عظیم پر اللہ رب العزت ہمیشہ شکر گزاری کی توفیق عطا فرمائے۔ استاد محترم کے علم و عمل، فہم و ادراک کو مزید وسعتوں برکتوں سے نوازے، آمین یا رب العالمین۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دید آور پیدا۔ اب میں اس پورے شعر کو تو بہت اچھی طرح نہیں پیش کر سکتی، لیکن یہ جو دید آور ہے لفظ، یہ استاد صاحب کے لیے استعمال کروں گی، اپنے استاد محترم سید آصف فاروقی صاحب کے لیے۔ اگر استاد بظاہر نالائق بچے میں بھی فقط یہ یقین پیدا کر دے کہ وہ لائق ہو سکتا ہے تو بچے کی تقدیر بدل جاتی ہے۔ ہم ایسے ہی نالائق تھے، نہ تو ہمیں ان عالمین کی رسائی اور ان عالمین کے علم کی تو کیا ہی بات، ہمیں تو اپنے موجودہ ارد گرد کے حالات اور اس عالمین تک بھی ہماری رسائی نہیں تھی۔ ہم اتنی خوبصورت محفل اور مجلس کا حصہ بنے، اس کے لیے میں اپنے رب کی بے حد شکر گزار ہوں۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس روحانی سفر کے آغاز میں ہی ہمیں استاد محترم سید آصف فاروقی صاحب کی رہنمائی ملی۔ آپ کی محنت اور توجہ سے ہم نے اس دنیا میں بیٹھ کر اس دنیا کے پار تک اپنی رسائی کا سفر طے کیا۔ جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی مہک، جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی مہک، ان کی تدریس سے پتھر بھی پگھل سکتے ہیں، ان کی تدریس سے پتھر بھی پگھل سکتے ہیں۔ دیکھا نہ کوہکن کوئی فرہاد کے بغیر، آتا نہیں ہے فن کوئی استاد کے بغیر، آتا نہیں ہے فن کوئی استاد کے بغیر۔ اللہ آپ سب کا حامی ہو۔ سید نیرہ فاروقی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔